शोहबत से है और नबी नबूवत से है। नबूवत अल्लाह ताला की तरफ से एक नेमत है और सहाबियत ये उस दर्जे की नेमत है कि अंबिया ये दुआ करते चले गए कि हमें नबूवत देना कुर्बान करना अजीज है, आप ए अल्लाह हमें अपने नबी की उम्मत में पैदा फरमा के उस उम्मत का उम्मती बना दे। तो क्या पता चला कि सहाबी का अपना दर्जा, नबी का। तो यहया का नाम अल्लाह ने रखा, हुसैन का नाम हुजूर ने रखा। अल्लाह ताला ने यहया अलैहिस्सलाम को दुनिया के एतबार से सरदारी अता फरमाई और हजरत हुसैन को अल्लाह ताला ने जन्नत के एतबार से सरदारी अता फरमाई। हजरत यहया अलैहिस्सलाम वो पाक दामन थे और हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ये पाक दामन थे और हजरत अमीर मुआविया की भांजी इनके निकाह में थी। इनके निकाह में कौन थी? हजरत अमीरे। अब आप बताओ, हमारे यहाँ भी ससुराली रिश्तों का बड़ा ख्याल रखा जाता है। तो हजरत हुसैन हजरत अमीर मुआविया को महबूब थे तब ही तो अपनी भांजी का रिश्ता दिया था। अगर महबूब न होते तो कैसे अपनी भांजी का रिश्ता देते? और फिर हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत यहया ये भी एक जालिम के साथ जंग करते हुए शहीद किए गए और हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु भी यजीद के साथ जंग करते हुए शहीद किए गए। तो इनकी मुशाबहत अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया बिल्कुल यहया के साथ है। दूसरी जगह फरमाया एक छुरी निकली थी। क्या निकली थी? उससे अल्लाह ताला ने इस्माइल को भी बचाया, उससे अल्लाह ताला ने अब्दुल्ला आप अलैहिस्सलाम के वालिद को भी बचाया और वो छुरी चलती रही और हजरत हुसैन के गले पे चल गई। इसी वजह से आप तशरीफ फरमा थे और आप अलैहिस्सलाम के पास एक यहूदी आया, उसने कहा या इब्न ज़बीहतैन, दो ज़बह हो जाने वालों के बेटे। 500 सहाबा बैठे थे, कहने लगे या रसूल अल्लाह इसने क्या लक़ब दिया? फरमाया इसने सच कहा। कहा क्यों? कहा मेरा जद्द अमजद इस्माइल, उसको भी बाप ने लेटाया था ज़बह करने के लिए, अल्लाह ने छुरी के नीचे से बचाया और हजरत इस्माइल की नस्ल से चलते हुए मेरे बाप पैदा हुए और ये लंबा वाक़या है। और हजरत अब्दुल्ला के ज़बह करने का भी कुरा अंदाजी में नाम निकल आया, अल्लाह ने उनको भी बचाया। कहा ये कहना चाहता है कि ये मोहम्मद इस्माइल और अब्दुल्ला का बेटा है, इस्माइल भी ज़बह होने से बच गया, अब्दुल्ला भी बच गया। और फिर आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया करबला की खाक मुझे दिखाई गई जिसमें खून शामिल था। मैंने कहा ये क्या है? तो जिब्रील कहने लगे यहाँ वो जो छुरी बचती आ रही है आपके नवासे हजरत इमाम हुसैन के गले पे चलेगी और आपके इमाम हुसैन के का खून वहाँ पे गिरेगा। फिर हजरत यहया का सर और जगह दफन है और हजरत यहया का बाकी बदन और जगह दफन है और हजरत इमाम हुसैन इनका सर मदीना मुनव्वरा में दफन है और इनका बाकी धड़ करबला में दफन है। यूं भी यहया अलैहिस्सलाम के साथ मुशाबत है और ये मुशाबत ताम है क्योंकि अमूमी तौर पर अगर गला काटा जाए तो जमीन पे सर गिरता है कि नहीं गिरता? लेकिन कुर्बान जाएं कि उन दुश्मनों ने भी हजरत इमाम हुसैन के सर को नेज़े पे रख के बुलंद किया था। फरमाया लोगों के सर कट के जमीन पे आते हैं और इमाम हुसैन का सर कट के भी आसमान की तरफ उठा और फिर हजरत इमाम हुसैन का यूं सर इनके अहले बैत के साथ मदीना मुनव्वरा पहुंचा और इनकी वालिदा हजरत फातिमा तो ज़हरा के कदमों में दफन किया गया। क़यामत के दिन हुसैन का सर अपनी माँ के साथ से उठेगा और उनका बाकी धड़ अपने वालिद के करीब से उठेगा। और फरमाया कि अल्लाह ताला ने इस एतबार से हजरत यहया के साथ इनको मुशाबहत दी। तो मेरे मोहतरम भाइयों, अहले बैत की मोहब्बत का तकाजा ये है कि हम जिंदगी अहले बैत के मुताबिक गुजारें कि जैसे उनका नमाज ऐसे हमारी नमाज, जैसे उनका रोज़ा ऐसे हमारा रोज़ा, जैसे उनकी कुरान मजीद की तिलावत ऐसे हमारे कुरान मजीद की तिलावत, जैसा उनका जिक्र अज़कार ऐसे हमारा जिक्र अज़कार, जैसे उनके सीने की गैरत ऐसे हमारे सीने की गैरत भी हो। हजरत इमाम हुसैन से किसी ने कहा आर्जी तौर पे यजीद के हाथ में बैत कर लो थोड़ी देर के लिए, फिर
جب جان چھوٹ، جیسے مثال کے طور پر میں آپ کے ہاں یہاں گرفتار ہو گیا اور آپ سارے نے مجھے پکڑ لیا، آپ نے مجھے کہا کہ آپ اپنی اس بات کو اپنی زبان کے ساتھ کہہ دو. اب میں تھوڑی دیر کے لیے اپنی بات اگر زبان کے ساتھ کہہ دوں لیکن دل کی تصدیق باقی رہے تو شریعت اجازت دیتی ہے، شریعت اجازت. اور باہر جا کر میں کہہ دوں کہ انہوں نے مجھے ظلم کی وجہ سے یہ بات نکلوائی تھی. بالکل ایسے لوگوں نے مشورہ دیا حضرت امام حسین کو کہ آپ زبان سے ایک دفعہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے یزید، پھر آپ واپس مدینے چلے جائیں گے، وہاں جا کے محاذ کھڑا کر لینا اور ان کو پھر اپنے پاس بلا کے مار لینا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر میں یزید کے ہاتھ پہ بیعت کر لوں تو میرے نانا کی شریعت قربان ہوتی ہے. ایک طرف میں قربان ہو جاؤں، ایک طرف میرے نانا کی شریعت ہو. تو کہا کہ حسین تو ذبح ہو سکتا ہے لیکن اپنے نانا کی شریعت پہ ایک حرف بھی نہیں آنے دیتا، اور اپنی جان دے دی. ہماری غیرت کا تقاضا ہے کہ ہمارے ہاں بھی جب غیرت کا مسئلہ دین کے ساتھ آئے، برادری جاتی ہے چلی جائے، دوست ناراض ہوتے ہیں ناراض ہو جائیں، رشتہ دار اکھڑتے ہیں اکھڑ جائیں، لیکن میں کسی موقع پر بھی ایسا کوئی کام نہیں کروں گا جو کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے منقول نہیں. ایک بات کی آپ نیت کرو، اس دفعہ سبھی نے بہت لگی پانی کی، اگر آپ کو ناراضگی ہے تو میں معذرت چاہتا ہوں لیکن حق کی بات کر کے جاؤں گا. ظالموں یہ بتاؤ کہ امام حسین وہ پیاسے شہید ہوئے تھے جو پانی پی کر شہید ہوئے تھے؟ کیوں جی حافظ صاحب؟ وہ جو پانی کا چشمہ تھا وہ یزید کے پاس تھا یا امام حسین کے پاس تھا؟ کس کے پاس تھا؟ یزید کے پاس. تو اگر ناراض نہ ہو تو اس دفعہ بھی پر پانی یزیدیوں کے پاس ہے، اس کا مطلب ہے ہمیں تو اس دن پیاسا رہنا چاہیے کہ ہمارے امام صاحب پیاسی چلے گیا دنیا سے. ہمارے ملک میں اگر کوئی ہندو قتل ہو جائے تو ہماری اسمبلی میں کہتے ہیں کہ 2 منٹ کی خاموشی اختیار کی جائے ان کے غم کے اندر. 2 منٹ کی یا 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی جائے. اب وہاں 1 منٹ کی خاموشی ہے ہندو کے قتل ہونے پر، اور یہاں ہمارے سر کے تاج کے شہید ہونے پر 1 دن کی پیاس برداشت نہیں ہو سکتی. اور یہ غلط عقیدہ ہے کہ سبیلے لگاؤ پانی پلاؤ. پانی یزید نے بند کیا تھا، ان کے پاس پانی تھا، لیکن مسلمان کیا تھے کہ جب حضرت عثمان گئے مدینہ مکہ مکرمہ صلح کرنے کے لیے، لوگوں نے کہا کہ آپ طواف کر لو. کہا میرا نبی طواف نہ کرے تو مجھے طواف کی ضرورت نہیں ہے. اور حضرت حسین کے ساتھ والوں کا یہ عقیدہ تھا کہ حسین پانی نہیں پیتا تو ہم بھی پانی نہیں پیتے، حسین کو پانی نہیں پلایا گیا تو ہم بھی پانی نہیں پیئیں گے. تو پانی پلانا حسین کی سنت نہیں، اس دن پیاسا رہنا یہ حسین کی سنت ہے. پانی تو تھا یزیدیوں کے پاس، وہ کہتے تھے آؤ پانی بھی پیو، ہاتھ پہ بیٹھ بھی کرو، کھانے بھی کھاؤ اور نیازے بھی کھاؤ اور بیگی بھی چڑھاؤ. اور مسلمان ہیں، ہم اس طرح کا کام نہ کیا کریں. ہم ہر بھی ایسی حرکت نہ کریں جس کی وجہ سے اللہ اور اللہ کے رسول کل قیامت کے دن جو ہم سے امام حسین پوچھ لیں. ذرا تھوڑا توجہ سے سنو کہ لوگوں 10 محرم کو تمہاری اماں زہرا کا جوان بیٹا شہید کیا گیا، علی المرتضیٰ کا بیٹا شہید ہوا، 72 تن شہید ہو گئے. کتنے تن؟ اور میں آپ کو ایک نقطے کی بات بتاؤں، اس زمین پہ کسی ایک خاندان کے آج تک 72 آدمی شہید نہیں ہوئے. نبی بھی شہید ہوئے تو 70 نبی شہید ہوئے ایک دن کے اندر. کتنے نبی؟ اللہ نے اس اعتبار سے 72، یہ 72 تھے، 72 آدمی ایک خاندان کے ایک جگہ میں شہید ہوئے ہوں. دنیا میں ایسے نہیں ہوا. اگر ہوا ہے تو صرف اور صرف امام حسین کے خاندان کے بارے میں ہوا.